बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत इमाम बाक़िर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हजरत इमाम जाफर सादक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास चंद औरतें आईं और कहने लगी कि ऐ निवासे रसूल, क्या कोई ऐसा अमल भी है कि जिसके करने से मरते वक्त रूह आसानी से निकले, रूह निकलते वक्त तकलीफ ना हो, खातिमा ईमान पे हो, मरते वक्त कलमा पढ़ती हुई मरें, हमारी अंधेरी कब्र रोशन हो जाए, कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाए। क्या कोई ऐसा अमल भी है? हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उन खवातीन की पूरी बात सुनी और फरमाया, ऐ खवातीन इस्लाम, औरत के मुंह से निकले 3 जुमले अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत ही ज्यादा पसंद हैं। औरत की जुबान से निकले ये 3 जुमले अल्लाह तबारक व तआला को बहुत ही ज्यादा महबूब हैं। और मेरी ये बात सुन लो कि अल्लाह के पसंदीदा काम करने वाली औरत जब इस दुनिया से रुखसत होती है तो सीधा जन्नत में चली जाती है, यानी बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में चली जाती है वो औरत जो अल्लाह के पसंदीदा काम सर अंजाम देती है। इस पर उन खवातीन ने अर्ज किया कि ऐ निवासे रसूल, बताएं वो 3 जुमले कौन कौन से हैं? तो हजरत इमाम जाफिर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सबसे पहला जुमला उस बीवी का अपने शौहर से कहा जाने वाला जुमला है जो अपने शौहर से रिज़्क़े हलाल तलब करने के लिए कहा जाता है। यानी जो औरत अपने खाविंद से ये कह दे कि मुझे रिज़्क़े हलाल कमा कर खिलाना, तो उसका ये जुमला अल्लाह तबारक व तआला को बेहद पसंद है। लिहाजा जो औरत अपने खाविंद से लुकमा हलाल की तलबगार होती है और हराम की कमाई से उसे मना करती है, तो वो अल्लाह की महबूब औरत बन जाती है, क्योंकि वो जानती है कि हराम का लुकमा जब उसकी औलाद के मुंह में जाएगा तो उस औलाद की आंखों से शर्मो हया जाती रहेगी, उनके सच बोलने की आदत जाती रहेगी और ऐसी औलाद गुनाह के कामों में लज्जत हासिल करने लगेगी। यहाँ एक सहाबिया का वाक़या भी काबिल जिक्र है, जिसका खाविंद निहायत गरीब इंसान था और वो सुबह सवेरे रिज़्क़ की तलाश में अपने काम पर निकल खड़ा होता, शाम को रोजी कमा कर लाता, खुद भी खाता और अपनी गरीब बीवी को भी खिलाता। वह सहाबी हस्बे मामूल एक दिन अपने काम पर रवाना हुआ। सारा दिन मेहनत मजदूरी की तलाश में रहा, रोजी तलाश करता रहा, लेकिन कोई काम धंधा ना मिला और खाली हाथ शाम को वापस अपने घर आ गया। घर में खाने के लिए कुछ नहीं था, तो दोनों मियाँ बीवी खाली पेट सो गए, यानी सहाबी और सहाबिया भूखे पेट ही सो गए। अगले दिन फिर यही वाक़या पेश आया। घर से रोजी की तलाश में निकला, सारा दिन मारा मारा फिरता रहा, लेकिन कोई काम ना मिला और शाम को खाली हाथ वापस घर लौट आया। इस तरह वो दोनों दूसरी रात भी खाली पेट और भूखे ही सो गए। जब तीसरा दिन आया तो हस्बे मामूल वो सहाबिया खातून अपने शौहर को रुखसत करने के लिए दरवाजे तक उसके साथ गई। ढेरों दुआओं और नेक तमन्नाओं के साथ अपने शौहर को रुखसत किया। शौहर जब अपने घर से रुखसत हुआ और चंद कदम ही चला था कि बीवी ने पीछे से आवाज दी और कहा, रुकिए, मेरी बात सुनकर जाइए। शौहर रुक गया और पूछा कि क्या कहना है? तो उस गरीब सहाबिया ने अपने शौहर से कहा कि ऐ मेरे खाविंद, ऐ मेरे शौहर, इस सोच के साथ कि मेरी बीवी 2 दिन और 2 रातों से भूखी है, कहीं ऐसा ना हो कि आपको रोजगार ना मिले और आप हराम का लुकमा लेकर घर में आ जाएं। याद रखना कि मैं भूखी मरना पसंद कर लूंगी, लेकिन हराम का लुकमा और हराम से कमाया हुआ रिज़्क़ कबूल नहीं करूंगी। हराम का लुकमा ना तो मैं खाऊंगी और ना ही अपनी औलाद को खाने दूंगी। अल्लाह अकबर। ये थी वो इस्लाम की मुकद्दस शहजादियां जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने वाली उस खातून ने कहा कि मैं तीसरा दिन और रात भी भूख की हालत में ही गुजार लूंगी, काम ना मिले तो वापस आ जाना, चोरी का माल मेरे घर में ना लेकर आना, सूद का माल मेरे घर में ना लेकर आना, बगैर मेहनत से कमाया हुआ माल ना लाना, अलगरज किसी भी तरह का हराम माल मेरे घर में ना लेकर आना। हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बीवी जब अपने शौहर से रिज़्क़े हलाल का मुतालिबा करती है तो उस वक़्त वो अल्लाह तबारक व तआला के बेहद नज़दीक होती है। यही जुमला है जिसके सबब मरते वक्त उस औरत की रूह आसानी से निकलेगी। रूह निकलते वक्त उसे तकलीफ नहीं होगी। उसकी अंधेरी कब्र को ये जुमला रोशन कर देगा और उसकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना देगा। नेक बीबियां अपनी औलाद को किस तरह लुकमा हराम से महफूज रखती हैं। मुसव्विर पाकिस्तान, शायर मशरक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के वालिद पेशे के एतबार से रिबा यानी सूद से मुंसलिक थे और उनकी अहलिया उनके इस काम से खुश नहीं थी। लिहाजा अल्लामा इकबाल की विलादत के बाद उनकी वालिदा ने उन्हें अपना दूध नहीं पिलाया, क्योंकि वो अपने खाविंद के सूदी कारोबार से हासिल होने वाली रकम से ग़िज़ा खा रही थीं।
انہوں نے اس موقع پر اپنے والدین کی جانب سے ملنے والا زیور جو انہوں نے سنبھال کر رکھا تھا فروخت کر کے ایک بکری خریدی اور علامہ اقبال کو اس بکری کا دودھ پلایا کرتی تھیں۔ لہٰذا علامہ اقبال کو ملنے والی یہ پہلی روحانی حفاظت تھی جس کا اہتمام ان کی والدہ نے کیا تھا اور انہیں سود سے حاصل ہونے والی خوراک سے دور رکھا۔ اس عمل کی برکت سے علامہ اقبال کے والد نے بھی سودی کاروبار چھوڑ دیا اور توبہ کر لی، جبکہ یہی علامہ اقبال پھر آگے چل کر حکیم الامت اور اتنے بڑے شاعر اسلام بنے کہ ان کے کلام آج بھی دنیا بھر کے مختلف ممالک میں درسی کتابوں میں پڑھائے اور سمجھائے جاتے ہیں۔ علامہ اقبال کی والدہ رزق حرام سے بچنے والے اپنے اس عمل سے نہ صرف اپنے شوہر کو اس کام سے دور کرنے میں کامیاب رہیں بلکہ بیٹے کے حلق سے بھی سود کا کوئی نوالا نہیں اترنے دیا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ دوسرا جملہ ایسا جملہ ہے کہ بیوی اپنے شوہر کے سامنے کوئی ایسا جملہ بول دے جو جملہ شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے، یعنی شوہر پریشان تھا، غم زدہ تھا کہ بیوی نے کوئی ایسا جملہ کہا، کوئی ایسا جملہ بولا کہ جس نے شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دیا، تو ایسا جملہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے حد پسند ہے۔ یاد رکھیں کہ بیوی کے لیے اس کے شوہر کی رضا میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہے اور شوہر کی خوشی اللہ کی خوشی ہے۔ تو اے خواتین اسلام، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش رکھنا چاہتی ہو تو اپنے شوہر کو خوش رکھنا۔ پھر حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ تیسرا جملہ یہ ہے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ فرمایا یوں تو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ ہر ایک نعمت قیمتی اور بیش بہا ہے، مثلا پاؤں، ٹانگیں، ہاتھ، بازو، دل، پھیپھڑے، پیٹ، گردے وغیرہ، لیکن انسان کے جسم میں انسان کا سر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ تمام نعمتوں سے زیادہ بیش قیمتی ہے، کیونکہ انسانی سر کے اندر پورے جسم کو کنٹرول کرنے والا دماغ ہے، اور پھر آنکھیں، ناک، کان، چہرہ، الغرض انسان کا سر پورے جسم سے زیادہ قیمتی اور انمول ہے۔ جب ایک عورت اپنے رب کے حضور اپنے جسم کا سب سے بیش قیمتی حصہ یعنی اپنا سر جھکاتی ہے اور سجدے میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے تو اس کا ادا کردہ یہ جملہ اللہ کو بے حد محبوب اور پسند ہے۔ ایک عورت کا ادا کردہ یہی جملہ یعنی سبحان ربی الاعلی مرتے وقت اسے کلمہ نصیب کرنے کا باعث ہوگا اور مرتے وقت اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا، اس کی اندھیری قبر کو روشن کر دے گا اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے گا۔ نماز کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہنا، نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی انسان سے ناراض ہوتا ہے تو اس کی روٹی، اس کا رزق بند نہیں کرتا، سورج کی روشنی اس شخص کے اوپر بند نہیں فرماتا، بارش کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے اس لیے اس کے گھر نہ برسنا۔ تو کیا کرتا ہے؟ جس بندے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو اس سے بس سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے، اور سمجھ لو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس سے سجدوں کی توفیق چھین لے تو گویا اس کا سب کچھ چھن گیا ہے، اس کا من اجڑ گیا ہے، اس کی دنیا اور آخرت اجڑ گئی ہے، کیونکہ دلوں کی بہار، دلوں کا قرار، زندگی کے چمن کی بہار اور آخرت میں خوشیوں کا سامان صرف اور صرف اللہ کے سجدوں میں ہے۔ تمام عبادات کی قبولیت کی شرط نماز ہے۔ محترم ناظرین، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے عورتوں کے لیے جو 3 جملے بتائے وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، اپنے شوہر سے جب بھی طلب کرنا رزق حلال ہی طلب کرنا۔ نمبر 2، کوئی ایسی بات اپنے شوہر سے نہ کہنا جس سے اس کی پریشانی میں اضافہ ہو، بلکہ ایسی بات کرنا جو اس کی پریشانی کو ختم کر کے اس کے لیے خوشی کا باعث بنے۔ اور نمبر 3، نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ تو ایسی عورت کی موت بھی آسان ہوگی، مرتے وقت کلمہ بھی نصیب ہوگا اور خاتمہ ایمان پر ہوگا، اور جنت میں اس کا داخلہ بھی بغیر کسی حساب و کتاب کے ہوگا انشاء اللہ تبارک و تعالی۔ محترم اور معزز ناظرین، آئیے اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا کریں کہ ہم سب مسلمانوں کا خاتمہ بالایمان فرمائے اور ہم سے کبھی کوئی ایسا گناہ سرزد نہ ہو کہ جس کے سبب اپنے سجدوں کی توفیق چھین لے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔